औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस बारे में वो बात करेंगे वो टॉपिक है सही हदीस। सही हदीस की तारीफ क्या है, सही हदीस की शराइत क्या है और हदीस के अज्जाए तरकीबी क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे पास जो भी वो हदीस आती हैं, जो भी हमारे जो दीन है उसकी बुनियाद जो है वो दो चीज़ों पर है, एक कुरान पर और दूसरा सही हदीस पर। यानी हमारे पास जो जितना भी दीन पहुंचा है वो दो सोर्सेस से हमारे तक पहुंचा है, कुरान और हदीस के जरिए से। अब हम देखते हैं कि हदीस के मतलब क्या है, हदीस कहते किसे हैं और हदीस के लुग़वी मानी क्या है और इस्तिलाही मानी क्या है। तो हदीस के लुग़वी मानी तो होते हैं नई बात, जदीद, और इसकी जमा अहदीस होती है और अरबी में हदीस बातचीत को भी कहते हैं। लेकिन इस्तिलाही मफ़हूम में जो है हदीस कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब किसी कौल, फेल या तकरीर को या सिफ्त को जो है वो हदीस कहा जाता है। यानी वो कौल, फेल या तकरीर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हो जाए तो वो हदीस कहलाती है। हदीस के दो जो है अज्जा होते हैं, दो पार्ट होते हैं, एक को कहते हैं सनद और एक को कहते हैं मतन। सनद के लुग़वी मानी तो सहारा देने के होते हैं, लेकिन इस्तिलाह में हदीस की सनद से मुराद होता है रावियों का वो सिलसिला जो तबा ताबई, ताबई और सहाबी से होते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है। आपने अक्सर बुखारी की हदीस या कोई भी हदीस पढ़ी हो तो उसके शुरू में एक सिलसिला होता है कि फलां से फलां ने रवायत किया, फलां से फलां ने, करते करते एंड पे वो लिखा होता है कि उन्होंने सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इस पूरे सिलसिले को जो रावियों के मुख्तलिफ नाम होते हैं इसको सनद कहते हैं। उसके बाद असल जो पार्ट होता है उसको मतन कहा जाता है। वो जो बात जो बताई जाती है और वो अक्सर कॉमर्स में लिखी जाती है वो होता है मतन। मतन के लुग़वी मानी जो होते हैं वो सख्त जमीन से उठा हुआ हिस्सा होता है, लेकिन इस्तिलाही मफ़हूम में यह हदीस का वो हिस्सा होता है जहां पर आकर सनद खत्म हो जाती है और असल बात शुरू होती है, जो असल चीज वो होती है। अब सही हदीस से क्या मुराद है? सही हदीस, इल्म हदीस की इस्तिलाह में सही हदीस वो है जिसकी सनद मुतसिल हो और जो आदल रावियों से और ज़ाबत रावियों से मुंतकिल होते हुए अपनी इंतहा तक पहुंचे, जिस हदीस में शुज़ूज़ ना हो और ना इल्लत हो। अब हम इसके बारे में तफसील से देखते हैं क्योंकि सही हदीस की जो है वो 5 शराइत हमारे सामने आई है। इसमें कुछ इस्तिलाहात ऐसी हैं कि आपको जो मुश्किल लग रही होंगी या आपने शायद पहले सुनी ना हो या आपको उसकी मीनिंग ना आते हो, तो इसलिए आपको मैं इसकी डिटेल से बताती हूँ। किसी भी हदीस के आपने अक्सर देखा होगा कि ये हदीस सही है, ये हदीस सही नहीं है, ये हसन है, ये जो है मौकूफ है। तो ये मुख्तलिफ इस्तिलाहात जो हदीस की इस्तेमाल की जाती हैं, तो जो इनमें सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल होती हैं हदीस और जिन पर अमल भी किया जा सकता है और जो लाजमी कुरान के बाद हमारे पास जो है हमारे दीन जो जिस सोर्स से पहुंचा है वो सही अहादीस है। तो किसी भी हदीस को जब हम कहते हैं कि ये हदीस सही है तो उसके लिए उसमें 5 चीजों का पाया जाना जरूरी होता है, यानी 5 शराइत है। अगर उनमें से कोई एक शर्त भी नहीं होगी तो वो हदीस सही नहीं होती। तो हदीस के लिए सबसे पहले जो शर्त है, पहली जो एक सही हदीस के लिए जरूरी चीज है वो है इत्तिसाल सनद। अब इत्तिसाल सनद का मुराद क्या होता है कि हर रावी ने अपने पेशरो के वास्ते से हदीस हासिल की हो। यानी ऐसा नहीं है जैसे आप फर्ज करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सहाबी ने सुना, सहाबी से ताबई ने, ताबी से तबई, ताबई ने, और उनसे फिर आगे किसी ने सुनी हो बात। अगर बीच में से आप देखें एक भी कम होता है तो वो हदीस सही नहीं है, कि पता नहीं चल रहा कि सहाबी से तब ताबई तक कैसे बात पहुंच गई, बीच में से एक जो है वो चेन मिस है। तो इसलिए इत्तिसाल सनद का मतलब होता है वो चेन जो है वो कंप्लीट हो, बीच में से चेन टूटी हुई ना हो। अगर जिस हदीस की उसमें से चेन टूटी हुई होती है तो वो हदीस जो है सही हदीस के दर्जे पर नहीं होती है। नंबर 2, रावी आदल हो, यानी हदीस के तमाम रावी मुसलमान हो, सिक्का हो, फाजर ना हो।
یعنی حدیث کے تمام راوی عادل ہونے چاہیے. عادل کسے کہتے ہیں؟ علم حدیث کی اصطلاح میں عادل، آپ اردو کا عادل مت لیجئے گا، اس میں تو انصاف پسند یا عدل سے ہوتا ہے. علم حدیث کی اصطلاح میں عادل وہ شخص ہوتا ہے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، جس میں ایسی قوت ملکہ ہو جو اس کو تقوی پر اور مروت کو لازمی پکڑنے پر ابھارتی ہو. عادل سے مراد کیا؟ متقی شخص ہو، اس میں کوئی ظاہری ایسا اس پر عیب نہ ہو اس کے کردار پر، یا اس کے اوپر ایسا کوئی تام نہ ہو کہ اس نے کوئی ایسا کام کیا ہو. ایسا شخص جو ہے وہ عادل نہیں ہوتا. علم حدیث کی اصطلاح میں عادل جو متقی ہو اور وہ اپنے آپ کو یعنی اپنے آپ کو اسی پر یعنی تقوی کی حالت پر رکھنے پر وہ ہو اس پر. اور اس کے بعد ہوتا ہے راوی حافظ ہو، یعنی ہر راوی میں قوت و ضبط حفظ ہو، سینے سے ہو یا جیسے بھی ہو، لیکن اس کو مطلب حدیث جو ہے وہ حفظ کرنے کا ملکہ حاصل ہو. اور اس کے بعد شذوذ نہ ہو یا حدیث شاذ نہ ہو. یہ لفظ آپ نے صحیح حدیث کے سلسلے میں اکثر سنا ہوگا کہ حدیث میں شذوذ ہے یا یہ حدیث شاذ ہے، دونوں ایک ہی ورڈ ہے. اصل میں شذوذ کہتے ہیں جب ثقہ راوی کسی دوسرے زیادہ ثقہ راوی کی مخالفت کر دے تو حدیث شاذ ہو جاتی ہے اور اس حدیث میں کہا جاتا ہے کہ شذوذ ہے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ثقہ راوی سے کیا مراد ہے. تو علم حدیث کی اصطلاح میں ثقہ وہ شخص ہوتا ہے جو اچھے کردار کا مالک ہو اور احادیث کو محفوظ رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہو، یعنی کمزور حافظے والا نہ ہو. ایسا شخص ثقہ نہیں کہلاتا کہ جو بات کرے اور اگلے دن بھول جائے. تو جس کا حافظہ اتنا مضبوط ہو کہ وہ بات کو اچھی طرح سے حفظ کر سکے، اپنے ذہن میں محفوظ رکھ سکے، اور دوسرا وہ اچھے کردار کا مالک ہو، تو وہ شخص ثقہ کہلاتا ہے. جس شخص کے کردار پر کوئی ایسی بات ہو جو خلاف شریعت کوئی عمل کرتا ہو تو اس شخص کو علم حدیث کی اصطلاح میں ثقہ جو ہے وہ نہیں کہا جاتا. اس کے بعد کیا ہے، اور جب شذوذ کیا ہوتا ہے؟ جب ثقہ راوی یعنی کوئی اچھے کردار کا جو ہوتا ہے حدیث بیان کرنے والا، وہ کسی دوسرے زیادہ جو اس سے زیادہ ثقہ راوی ہوتا ہے اس کی مخالفت کر دیتا ہے، تو ایسی حدیث پھر صحیح کے درجے پر نہیں ہوتی بلکہ وہ حدیث شاذ کہلاتی ہے اور کہا جاتا ہے اس حدیث میں شذوذ ہے. اس کے بعد پانچویں شرط ہے علت نہ ہو. علت کیا ہے؟ علت کہتے ہیں حدیث میں کوئی مخفی نقص نہ پایا جائے، یعنی جو بظاہر تو نظر نہیں آتا لیکن حدیث کو جو ہے وہ معلول کر دیتا ہے. تو ایسی حدیث بھی جو ہے وہ پھر صحیح حدیث کے درجے پر نہیں آتی. جس حدیث کو جو ہے وہ بیان کرنے والے یا اس حدیث میں جو ہے وہ علت پائی جاتی ہے، تو ایسی حدیث بھی جو ہے وہ صحیح کے درجے پر نہیں رہتی. صحیح حدیث کے لیے ہم نے دیکھ لیا کہ کیا ہے، 5 شرائط ہے. اتصال سند ہو، چین جو ہے وہ کنٹینیوز ہو، بیچ میں یعنی صحابی، تابعی، تبع تابعی اور اس کے بعد والے جو ہے جنریشن. تو اس میں سے یہ ہے کہ بیان کرتے ہوئے کوئی ایک بھی چین جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی نہ ہو. راوی عادل ہوں اور حافظ ہوں یا ضابط ہوں جسے کہتے ہیں، یعنی ان میں قوت ضبط حفظ ہو، چاہے سینے سے ہو یا چاہے مطلب وہ دماغ سے، جیسے بھی ہو، لیکن ان میں قوت ضبط ہونی چاہیے، یاد رکھنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. حدیث میں شذوذ نہ ہو یا حدیث شاذ نہ ہو، حدیث میں علت نہ ہو یا حدیث معلول نہ ہو. تو جس حدیث میں یہ 5 شرائط پائی جاتی ہیں وہ حدیث صحیح حدیث کے درجے پہ آتی ہے.